अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, 5 फरवरी को हर साल यौम यकजहती के तौर पर मनाया जाता है। 5 फरवरी गुज़िश्ता 75 सालों से जब से कश्मीर का डिस्प्यूट का मसला बना है, उसके बाद पाकिस्तान भर और गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में इस दिन को यौम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाया जाता रहा है। इस साल 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के बजाय यौम हुकूक कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के तौर पर मनाया जाएगा। ऐसी क्या वजह है कि यौम यकजहती कश्मीर के दिन आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भर में यौम यकजहती यौम हुकूक गिलगित बल्तिस्तान मनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? ये बड़ा बुनियादी और अहम सवाल है। इस सवाल पे मुल्क के अशराफिया, हुक्मरान, सरमाएदार, जागीरदार, जो मुल्क को चलाने वाले सिस्टम के जितने भी आलाकार हैं, उनको सोचना होगा। क्या वजह है कि 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर के बजाय कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के जो अवाम हैं वो यौम हुकूक गिलगित बल्तिस्तान व कश्मीर क्यों मना रहे हैं? नाज़रीन, ये एक लंबी तारीख़ है। गुज़िश्ता 75 सालों से गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के अवाम को बुनियादी इंसानी हकूक़ से महरूम रखा गया। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के अवाम जिन बुनियादी हकूक़ के लिए जदोजहद कर रहे हैं या जिस हकूक़ के लिए उन्होंने अपनी पूरी कोशिशें की, वो उनको नहीं मिला। तकसीम हिंद के बाद मसला कश्मीर का जो इशू क्रिएट हुआ, एक तरफ तो हिंदुस्तान ने जम्मू और कश्मीर के ऊपर जो मसाइल और मज़ालिम पैदा किए, दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में एक बुनियादी इंसानी हकूक़ के मसले रहे। ये जो बुनियादी हकूक़ थे ये थोड़े से मुख्तलिफ इसलिए अहम ज़रूरी हैं कि इनके ऊपर कभी किसी ने गौर व फिक्र नहीं किया। गुज़िश्ता 75 सालों से गिलगित बल्तिस्तान की अगर मैं बात कर लूँ तो वहाँ की आवाम को बुनियादी हकूक़ ना दिए गए। इनिशियली गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर FCR जैसा काला कानून नाफिज किया गया। उसके बाद चंद एक सरकारी बाबू के थ्रू गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमतें को चलाना, उनको गिराना और बनाना शुरू किया गया। गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर नाअहल, नकम्मे, अशराफिया और सरमाएदार, जागीरदार और ऐसे लोटे कटोरे अनपढ़ों और ऐसे बेहिस किस्म के लोगों को मुसलत किया गया जिन्होंने कभी भी गिलगित बल्तिस्तान के लिए सोचा नहीं। एक लंबे अरसे से गिलगित बल्तिस्तान की जो आवाम बुनियादी हकूक़ से महरूम रही। गुज़िश्ता 10 सालों से दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली रोनमा हुई। दुनिया टेक्नोलॉजी की तरफ गए। गिलगित बल्तिस्तान के ख़त्ते के वो अवाम जो गुज़िश्ता 75 सालों से उनको पता ही नहीं था कि दुनिया में क्या कुछ फैसिलिटीज़ हैं। दुनिया में बिजली भी कोई चीज़ होती है, इंटरनेट भी होते हैं, मेडिकल कॉलेजेस भी होती हैं, हॉस्पिटल्स भी होती हैं। वो तमाम बुनियादी हकूक़ जो दुनिया के दिगर अक़वाम समेत पाकिस्तान के अवाम को मिल रहे थे, वो हकूक़ वहाँ के लोगों को नहीं मिल रहे। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने जब ये तमाम हकूक़ जो बेसिक नीड्स हैं उन्होंने देखा कि दुनिया के जानवरों को भी मिलती है, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इससे महरूम है, तो इस सिलसिले में उन्होंने जदोजहद शुरू कर दी। इस साल 5 फरवरी को गिलगित बल्तिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर में, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में एहतजाजी मुज़ाहरे होंगे। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में एहतजाजी सिलसिला गुज़िश्ता कई महीनों से जारी है। इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के यादगार के मुकाम पर जो एहतजाजी कैंप है उसका 35वां रोज़ आज जारी है। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान की ये अवाम जो हैं, इनका जो एहतजाज है ये कोई ख़तरनाक किस्म का एहतजाज नहीं है। ये एहतजाज जम्मू एंड कश्मीर के लोगों की तरह नहीं है। जिस तरह से जम्मू एंड कश्मीर के लोग ख़ुद मुख्तारी और मुख्तलिफ़ किस्म के नारों के लिए एहतजाज करते हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने आज तक इस किस्म का कोई नारा नहीं लगाया। बावजूद इसके गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के इतने बुनियादी हकूक़ की बात करने की उनके मसाइल हल नहीं हो रहे। मैं आपको बताता चलूँ कि गिलगित बल्तिस्तान की जो अवाम है वो किन एजेंडे के ऊपर इस टाइम एहतजाज करें। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अवामी एकशाइट कमेटी के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 35 दिनों से ये एहतजाजी सिलसिला जारी है, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के ये अवाम हुकूमत पाकिस्तान और वो तमाम निज़ाम चलाने वाले लोगों से ये मुतालिबा करते हैं कि हमारा डिस्क्राइब किया जाए कि हम कौन हैं, हमारी इख्तियारात को डिफ़ाइन किया जाए। गिलगित बल्तिस्तान के जो अवाम है वो ये चाहती है कि हमारे तस्फिया किया जाए, फ़ैसला किया जाए कि हम कौन हैं। गुज़िश्ता 75 सालों से हमें किस तरफ रखा गया है। कभी FCR का कानून, कभी आर्डर पे आर्डर, इस किस्म के कवानीन से लोग तंग आ गए हैं। लोग कहते हैं कि हमें कोई आइनी इख्तियार दिया जाए। ये गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का बुनियादी इस वक्त जो मुतालिबा है। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम चाहते हैं कि उनको मेडिकल कॉलेजेस, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ और टेक्निकल कॉलेजेस दिया जाए जिस तरह आप पाकिस्तान के दिगर देहातों और गाँवों और शहरों में देते हो। गिलगित बल्तिस्तान के ये अवाम
یہ مطالبہ کرتی ہے کہ جس طرح سے آپ اگر کسی علاقے میں کوئی ڈیم کنسٹرکٹ کرتے ہو تو وہاں کے لوگوں کو ریالٹی دیتے ہو، اس طرح سے دیامیر بادشاہ ڈیم کی 80% ریالٹی گلگت بلتستان اور دیامیر کے مقامی عوام کو دی جائے۔ گلگت بلتستان کی یہ عوام یہ چاہتی ہے کہ جس طرح سے آپ ملک بھر میں دیگر لوگوں کو ان کو با اختیار بنایا ہے، ان کو سہولیات دیتے ہو، اس طرح سے گلگت بلتستان کے لوگوں کو بھی با اختیار بنائیں۔ گلگت بلتستان کی عوام چاہتی ہے کہ نیٹکو جیسا ادارہ جو اس وقت خسارے میں چل رہا ہے اس کو بااختیار بنایا جائے۔ نیٹکو کے ادارے سے گلگت بلتستان کے اندر جتنے بھی ٹرانسپورٹ کی انڈسٹری سے جو ہیں اس میں جتنے بھی ان کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے، خاص کر گندم کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ نیٹکو کی حوالے کیا جائے۔ جو گڈس کے ٹرانسپورٹیشن ہے وہ نیٹکو کے ادارے کو دیا جائے کہ بنسبت اس کے NLC اور دوسرے اداروں کو دیا جائے۔ گلگت بلتستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ ان کو بنیادی انسانی حقوق دیے جائیں۔ گلگت بلتستان کی یہ عوام چاہتے ہیں کہ ان کے ہسپتالوں میں اسپیشلائزڈ ڈاکٹر ہوں۔ گلگت بلتستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ ان کے لوگوں کو بنیادی انٹرنیٹ کی فیسلٹیز دی جائیں۔ گلگت بلتستان کی عوام نے کبھی بھی یہ بات نہیں کی کہ وہ خود مختار ریاست دے۔ جس دن یہ بات کریں گے تو پتہ نہیں کون سی قیامت ٹوٹے گی۔ ہمارے ہاں ہم پر ہمیشہ یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ آپ جموں اینڈ کشمیر طرز کی بات کرتے ہیں۔ آزاد جموں اینڈ کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ خود مختار ریاست کی بات کرتے ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ مرج ہونے کی بات کرتے ہیں۔ خدا نہ خواستہ گلگت بلتستان سے اگر کوئی ایسا نعرہ نکلتے یا ایسی کوئی بات کی جاتی تو پتہ نہیں کیا قہر اس ملک میں ٹوٹ جانا تھا۔ گلگت بلتستان کے عوام جو گزشتہ 75-76 سالوں سے بنیادی انسانی حقوق سے محروم ہے، ان کا ایک 15 نکاتی ایک چارٹر آف ڈیمانڈ ہے۔ حکومت پاکستان اور ریاستی ادارے اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے بجائے ان کے جو نمائندے اس وقت گلگت بلتستان میں موجود ہیں وہ اس کو ٹرکاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، گورنر گلگت بلتستان سمیت جتنے وزراء، مشیر، بیوروکریٹ، اس تمام کے تمام لوگ گلگت بلتستان کی بنیادی حقوق دینے کے بجائے اسلام آباد میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ وہ مذاکرات کے لیے جانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ ایسے میں اگر گلگت بلتستان کے عوام اگر ان کے اندر جو ایک نفرت پائی جاتی ہے وہ مزید بڑھ جائے گی۔ ناظرین، گلگت بلتستان سمیت آزاد کشمیر میں کل 5 فروری یوم یکجہتی کے دن احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ گلگت بلتستان کے گلی گلی کونے کونے میں احتجاجی مظاہروں کا اعلان کیا گیا ہے۔ اسلام آباد نیشنل پریس کلب میں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے مشترکہ احتجاج ہوں گے۔ مظفر آباد، کوٹلی، باغ، نیلم، جہلم، میرپور، جتنے بھی بھمبر سمیت فارورڈ کوٹا، راولا کوٹ، آزاد کشمیر کے تمام علاقوں میں کل احتجاجات ریکارڈ کیے جائیں گے۔ حکومت پاکستان اور ریاستی اداروں کو اس مسئلے کے اوپر غور فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک بڑا اہم ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ کیا حکومت پاکستان اور ریاستی ادارے گلگت بلتستان کے بنیادی حقوق سلب جو ہو رہے ہیں کیا ان کو پورے نہیں کریں گے؟ اگر ایسے ہی یہ نظام چلتا رہا تو جو تبدیلی گزشتہ 10 سالوں کے دوران آئی، آئندہ 10 سالوں کے اندر بہت بڑی تبدیلی رونما ہو سکتی ہے۔ اس لیے ابھی بھی وقت ہے علاقے کے مسائل کے اوپر غور کر لیں۔ جو بنیادی حقوق ہیں، گلگت بلتستان کے جو عوام جو حقوق مانگتی ہے وہ کوئی بہت بڑے حقوق نہیں ہیں، کوئی اسلام آباد طرز کی وہ رہائشیں نہیں مانگ رہی، وہ اپنی بنیادی ضروریات زندگی مانگ رہی ہے۔ کسی بھی معاشرے میں رہنے والے لوگوں کی صحت، سکول، تعلیم، انصاف، بنیادی روزگار، بجلی، انٹرنیٹ، یہ بنیادی ضروریات زندگی، یہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں۔ اس کے لیے گلگت بلتستان کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ اس مسئلے کے اوپر حکومت پاکستان اور جو ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ اس مسئلے کے اوپر سیریسنس لیں اور بات کر لیں، ورنہ یہ مسئلہ بہت لمبا پڑ جائے گا اور مزید مسائل ہوں گے۔ ناظرین، انشاءاللہ اس کے اوپر مزید ہم بات کر لیں گے۔ آج میں یہیں پہ اس موضوع کو اختتام کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔